बिल्लो रानी, अल्लाह ताला तेरे को पूछे से तूने जो हरकत की थी ये बुढ़ापे में, एक बुजुर्ग बंदे को तुमने एक प्रॉपर्टी के लिए छोड़ भागा। अब किसने छोड़ाया, कैसे छोड़ाया, अगर वहाँ पे तुम सच हो तो अल्लाह जाने, लेकिन जो हम लोग देखा वहाँ पे तुम गलत हो। तो बुढ़ा ने अपने प्रॉपर्टी किसी को दे दिया। किसको दिया है वो देखने के लिए तो पूरा वीडियो देखे पड़ी ना तुम लोग के। नाना गुल्लू ने अपना घर किसी के नाम कर दिया। ओए होए बिल्लू रानी, ख़त्म, खलास। हाय फ्रेंड्स, आई एम बैक। कैसे हो मेरे प्यारे प्यारे बच्चा लोग? हम तो ठीक है, अल्लाह की शुक्र है। तो हाँ जी जी, आखिर कौसर मान गई या नहीं मानी? कौसर गुस्सा किस बात की है? कौसर से किस बात के बदला लिया जा रहा है? सिर्फ इस बात के कि असीम ने शरीन कमरान को बता दिया कि कौसर एक कंटेंट है। जब वीडियो नहीं चलती है तो कौसर को इस्तेमाल किया जाता है। बस इतना बात पे घोचू ने अपने 13 सालाना मोहब्बत और अपने प्यार की निशानी को मारा, लात जाए गांव गिर गए। खलास, इतनी सी बात पे। सट्टू के ख़ानदान में तो रोज़ाना लोग कहते हैं फ़ेक शादी है, फ़ेक है, सब है, झूठ है, सब ड्रामा है, सब हराम खोरी है और झूठी शोहरत पादी बैठी है, ये सब बातें होता रहता है। उनको तो सट्टू चाटती रहती है। और घोचू तो बिल्लो रानी को घर में घुसा के रखा है। ओकर दामाद जो असगर, दामाद कम सौतेला बेटा, उसने तो कह दिया कि कॉन्ट्रैक्ट मेरी से कोई बच्चा नहीं हुआ, सब फेक न्यूज़ है, सब ड्रामा है, सब तमाशा है। बिल्लो रानी को क्यों नहीं खदेड़ देते घर से? उसके तो घोचू तलवा धो के पीता है सुबह सुबह, तभी तो घोचू हट्टा खट्टा जिंदा है, वरना मर नहीं जाता। तो सट्टू डार्लिंग, तुमने यूसुफ को क्यों छुपाया? यूसुफ तेरे पास अकेले आया था, क्यों? और उसके बाद जब मेरी तबीयत खराब हुई तो वो लोग आए और उसने सही से मुझसे बात की, मिली, बच्चों को भी देखा। इमेजिनरी लड़ाई के बाद में जब कोसर आती है तब। और फिर और अबू को कॉल लगाई, उनके अबू को, उन्होंने बात की मुझसे, तो मेरी तबीयत थोड़ी सी ठीक हुई। उन्होंने मुझे इसके बीपी के दवाई के डोज है, बुढ़िया औरत है, बीपी की बीमारी है इसको। और बीपी जब हाई हो जाता है, क्यों हाई होता है? जब कोसर ड्रामा में नहीं आती है। अभी हाई हुआ पड़ा है तो कोसर के बाप इसके बीपी के दमा बीमारी है, उसके बाप से बात करके इसके बीपी डाउन हो जाता है, ठीक हो जाती है। डॉक्टर है डॉक्टर, ठीक है। आगे तुम टेंशन क्यों ले रही हो, मैं निकाहनामा निकलवाता हूँ और लेकर वहां पे भी आऊंगा। कोसर के बाप इसको कहता है कि मैं निकाहनामा निकलवाऊंगा और लेके वहाँ भी आऊँगा। निकाहनामा तो निकाह होते एक दूल्हा को एक दुल्हन को मिलता है, तो दूल्हा वाला कित्थे गई? वो तो तेरे बनने के पास होगा, अगर वो दूल्हा बना था तब। शादी नहीं हुआ तो दूल्हा बनेगा कहाँ? दूल्हा नहीं बनेगा तो निकाहनामा आएगा कहाँ से? निकाह होगा तो निकाहनामा दूल्हा दुल्हन को मिलेगा। हुआ ही नहीं तो मिला ही नहीं, ओकर बाप बनवाएगा फेक वाला, तब लाएगा। और जो तुम बोलो मैं वही करता हूँ। तो खुद को हरीम सा समझती है कि कोसर का बाप बोल रहा है तुम जो बोलो मैं वही करूँगा। एक तो तुम उसके बेटी पे रोज़ाना बैठ जाती हो कुर्सी लगा के इल्ज़ाम लगाने कि हाय मैं मर गई, मेरा बंदा छीन लिया। फिर यहाँ उसको बदनाम करती हूँ, गाली दिलवाती हूँ, नंगा करके चली जाती हूँ। फिर ओकर बाप कहता है कि तुम जो बोलियो हम वही करब। कोई सौतन के बाप ऐसा नहीं भाई दुनिया में, डील के बाप ऐसा हो सकता है। तो ये डील है इसका कोसर। मैंने उनको ये बात बोली कि अगर आप मुझे बेटी बोल रहे हो तो मैं यूट्यूब पे क्या नहीं आती, मैं भी तो आपकी बेटी ही हूँ ना जो यूट्यूब पे आती हूँ। तो कौसर भी आपकी बेटी, तो वो क्यों नहीं आ सकती? जब मैंने उनको ये बात बोली ना, और मैंने उनको कहा कि मेरी अबू नहीं है, अगर आप मुझे अपनी बेटी बना रहे हो, तो फिर मुझे भी रोना आ गया। फिर वो भी ऐसे रोना मतलब इमोशनल हो गए कि अगर मैंने तुम्हें बेटी कहा है तो तुम्हारी बात तुम जैसे बोलो मैं वही करता हूँ। तो मैंने उनको ये बात बोली कि जैसे आप मुझे बेटी बना रहे हो तो कौसर को प्लीज आने दें सबके सामने, क्योंकि सौतन के बाप को प्लीज़ आने दे सबको सामने, प्लीज़। मुझे अब हर कोई झूठा ठहराया जा रहा है और मुझे मेरे सब्सक्राइबर के आगे जो खिलाफ कर रहे हैं उनके आगे क्लियर करना है कि कौसर को दिखाने दे। तो यहाँ पे इसके ड्रामा फ्लॉप हो गया था क्योंकि कोसर सामने आई नहीं थी। एक भी बार कोसर को इसने दिखाया ही नहीं। तो प्लीज़ मामू कोसर को सामने आने दो। मुझे मेरे सब्सक्राइबर्स के सामने झूठा ठहराया जा रहा है, मुझे सबके खिलाफ़ किया जा रहा है, मतलब इसके ड्रामा फ्लॉप किया जा रहा है। अगर कोसर सामने नहीं आती, इसके ड्रामा हिट नहीं जाता, इसके इतना चैनल नहीं चमकता, आज ये इतनी अमीर नहीं होती। तो प्लीज़ बोल के कोसर को सामने लाया गया। तो कल ये औरत कहाँ पे गई थी? कल ये औरत गायब थी, प्लीज़ करने गई थी कहीं पे, ठीक है। ये प्लीज़ करके ड्रामा के डील करने गई थी। 2-4 बड़े लोगों को बिठाती है, बड़े लोग साइन मारते हैं कि फलाना चीज़ इसको दिया जाएगा, इतना कॉन्ट्रैक्ट इतना दिन में, इतना दिन मेरे घर रहेगी, मैं इसके कपड़े फाड़ूँ उतारूँ जो मर्ज़ी करूँ, कुत्ते छोड़ो इसके पीछे, लेकिन ये इतना दिन ड्रामा में काम करेगी। तो वो एट द एंड वो लोग आते हैं, वो चीज़ उससे दिला देते हैं। देखा नहीं यूसुफ वगैरह आते हैं, कल यूसुफ इनके घर में भी आया था।
اور شانی دودھ کے دیوانی اتنی پکی عورت ہے، اس نے جان بوجھ کے اپنے ویڈیو میں وہ پاگل کوثر کو بولتی ہے، ان کو جانتے ہو؟ وہ پاگل کوثر کہتی ہے پاگل نہیں ہے، ایکچولی میں تھوڑا ہلکی ہے، اچھے بولنا اچھی بات تو نہیں ہے، لیکن یہ لوگ اسے لاتے کیوں سامنے؟ دنیا تو پاگل ہی بولے گا نا، تو پاگل ہی بنا کے رکھی ہے سٹو سے، جب دل کرتا ہے ویڈیو میں اتار دیتی ہے، جب نہیں دل کرتا ہے منہ نہیں لگاتی ہے، تو پاگل ہی ہو گئی وہ بیچاری، آ جاتی ہے۔ تو یہ شانی دودھ کے دیوانی پوچھ رہی ہے کہ کوثر یہ کون ہے؟ کوثر کہتی ہے یوسف والے ہیں، اور کون ہے؟ یوسف ہے، یوسف۔ تو یہ یوسف ہے جو یہ ڈیل کرواتا ہے، یوسف ہے، جاوید ہے، صافیہ دادی ہے، زاہد امین ہے، تنقید بابو ہے، یہ سب لوگ ڈرامہ کے ڈیل کرنے کے ٹائم شامل رہتے ہیں، اور ایٹ دا اینڈ پیکج دلانے میں ان سب کا ہاتھ ہوتا ہے، آتے ہیں پیکج دیتے ہیں، دلواتے ہیں، کام تمام ہوتا ہے۔ تو کوثر کے جانے کے ٹائم تنقید بابو آیا تھا اسلام آباد، ارے بھائی پیکج دلوانے آیا تھا، زاہد امین اور تنقید بابو آئے ہیں تو پیکج دلائیں، تو پیکج دے کے ڈرامہ ختم کرتے ہیں۔ تو اس بار پھر ڈیل کریں گے، پلیز ماموں کوثر کو آنے دو، ماموں پلیز، ورنہ میرا ڈرامہ ٹھپ ہو جائے گا۔ تو یہ پلیز کرنے نکل گئی تھی، اور تم لوگوں نے دیکھا نہیں ہے تو پھر میں تم لوگ کو بتا دیتی ہوں۔ شانی کے جھوٹا ویڈیو دیکھنے سے اچھا ہے یوسف جو ہے وہ شانی کے جیٹ ہے، اور شانی اور کاشف جو ہے وہ گھوچو کے باپ کے بھائی کے بیٹا اور بہو ہے۔ گھوچو کے جو باپ کے بھائی ہے اس خاندان کے اکلوتا واحد بندہ ہے جس نے 2 نکاح کیا ہوا ہے، اور کسی نے نہیں کیا ہے۔ میں یہاں گھوچو کے خاندان کو ریفا کر رہی ہوں، سٹو کے خاندان کو نہیں۔ گھوچو کے خاندان میں اگر کسی نے دوسرا نکاح کیا ہے تو وہ ہے کاشف کے پیو، ٹھیک ہے، دوسرا نکاح اسی نے کیا ہے، اور یہ ان کے وہ تو آئیں گے نہیں اس کے بلاگ میں، تو وہ ڈبل شادی مامی بھی چاچی بیچاری نہیں بن سکتی ہے۔ تو جو بلو رانی ہے اس کے شادی میں ہر ایک آئرا گیرا ٹوم ڈکن ہیری سب نے 2 3 شادی کرا ہوا ہے، عورتوں نے بھی آدمیوں نے بھی، چٹو بھی یہی حال ہے، یہی حال سلمہ کا بھی ہے، سب کا ہے بھائی، سب کے شادی سے پہلے کوئی اور، شادی کے بعد کوئی اور، شادی میں کوئی اور سے ہوتا ہے، تو یہ خاندان ہے۔ بڑی چلی ہے، مجھے میرے بندے نے شادی کر لیا، تو نے جب بندے کو دھوکہ دیا رہا، گھر میں بٹھا کے لا کے دوسرے کے اولاد بندے کے ہاتھ میں دے دیا کہ یہ چلو گچو تو باپ بن گیا، تب تمہیں شرم نہیں آئی تھی جو یہاں گئے رونے؟ تو بھیا یوسف آیا تھا ڈیل کرنے، یوسف کو کیوں چھپا رہی تھی سٹو نے اپنے ولاگ میں نہیں دکھایا یوسف کو، کیونکہ میں نے 1000 بار بتا دیا ہے کہ یوسف بندہ ہے جو گاؤں والوں کو قابو میں کرتا ہے اور ڈیل پکا کرواتا ہے۔ تو وہ یوسف بندہ آیا تھا، اور یہ سب بیٹھ کے گئے ہیں، بڑکا ڈیل ہوا ہے، پتہ نہیں کوثر مانی نہیں مانی وہ اللہ جانے۔ کوثر مان جائے گی تو نظر آئے گی سامنے، نہیں مانے گی تو بھاڑ میں جائے گی، نہ ڈرامہ کرے گی نہ پیسہ ملے گا، بات ختم ہے۔ ایسے کون آدمی دوسری شادی کر کے عورت کو بیچ میں پھینک دیتا، وہ بھی ایک چھوٹی سی بات پہ، کیونکہ اسیم نے مجھ سے بات کر لیا، شرین گبران سے اسیم نے بات کیا، کوثر کو بک دیا گیا، چھوٹی سی بات ختم۔ بلو رانی کو گھر میں گھسا کے رکھے، اس کے بندہ نے کوئی دھوکہ نہیں دیا، نتھنگ، کچھ رونگ نہیں ہوا اس کے ساتھ، صرف بندے سے اپنا حق مانگ رہی تھی، اپنا گھر مانگ رہی تھی۔ بلو کے پیسہ سے گھر بنا ہے، بڈھا کے زمین ہے، بڈھا نے نکاح میں دیا تھا، اب وہ میں خالی بلو کے پیسہ تو نہیں لگا ہوگا، بڈھا کے بھی لگا ہوگا نا۔ اب بلو اتنی تو نہیں ہے کہ پاکستان میں بڑکا عمارت کھڑا کر لے کما کے، وہ بھی گاوا پلا پلا کے شیخوں کو، تو ظاہر سی بات ہے نانا کی بھی کمائی رہا نا میں، تو نانا کے کمائی بھی رہا، تو نانا کہتا ہے کہ میں جب لے زندہ ہوں یہ میرا گھر ہے، جب میں مر جاؤں گا تمہیں مل جائے گا، میرے بچوں کو نہیں ملے گا، اور میرے بچے بھی تمہیں ہی دیں گے، اس کے جتنے بچے ہیں سب بلو کے لینا دینا ہے، اگر نجو گھر پکڑے گی تب بھی بلو کا فائدہ ہے، فاروق کو ملے گا، اور اگر اصغر گھر پکڑے گا تب بھی بلو کا فائدہ ہے، بلو کی بیٹی نجمہ کو ملے گا، تو دونوں طرف سے فائدہ ہی فائدہ، اور عائشہ اور سلمان کو بڈھا کبھی ہرگز نہیں دے گا، روزانہ گالیاں دیتا رہتا ہے۔ بلو کے گھر اگر کسی کو ملے گا تو اصغر اور نجمہ میں سے کوئی کے ملے گا، جہاں پہ بلو کو ہی آئے گا، بلو کے بال بچوں کو آئے گا، اب بلو تو نہیں قبر پہ لاد کے لے جائے گی گھر، تو ایک چھوٹا سے گھر کے پیچھے بلو نے اپنا نکاح توڑ دیا، اور داماد کے کندھے پہ بیٹھ کے کود رہی ہے، روز رات دن گھومتی رہتی ہے، یہ بلو کی کچھ صورتحال۔ اب بلو نے چھوڑا، بیٹی نے چھڑوا دیا، یہ تو اللہ کو پتہ، ہمیں نہیں پتہ ہے، ہم لوگوں نے جو دیکھا وہی یہاں بول سکتے ہیں۔ تو بلو رانی
अल्लाह पाक ने तुम्हें चुना था ना, सऊदी अरब जैसे जगह, पाक जगह पे तुम ज़ियारत करती थी, तुम वहाँ पे घूमती थी, तुम वहाँ पे मज़े लूट रही थी, अच्छा लग रहा था, वहाँ पे लोग जाने के लिए तड़प रहे होते हैं, मज़े ऐसे लूट रही थी। पहाड़ियों पे इसकी बेटी इसे ले जा के डिनर कराती थी कैंडल लाइट। और क्या चाहिए बुढ़ापे में, और चाहिए तो चाहिए क्या। तो अब भी बिल्लो रानी सऊदी अरब जैसे जगह से रोए गाय के कूद काद के भागत चली आई है मूड उठा के, क्योंकि उसे ये सब पसंद नहीं था, महरूम हो गई है ऐसे पाक जगह से। तो पाक जगह से आने के लिए तड़प रही थी, लोग पाक जगह जाने के लिए तड़प रहे होते हैं, हम लोग इसीलिए तो तड़प रहे होते हैं ना। मैं तो अपने हस्बैंड को रोज़ाना बोलती हूँ, मरने से पहले एक बार दीदार तो करा दे मदीने का। कहता अल्लाह ने लिखा होगा तो करा दूंगा, नहीं लिखा है नहीं कराऊंगा। अब भीख मांग के तो करा नहीं सकता, अब भीख के पैसा से कबूल भी नहीं होगा। हम तुम्हें दिखा सकते हैं ले जाके, वो दीदार नहीं कहेंगे मुझसे, सिर्फ भीख मांग के दिखाया है। भीख बोले तो बाप के पैसा लेके, तो ये काम तो मैं नहीं कर सकता हूँ। तो मैंने कहा अपना कमा, मुझे दिखा, अगर नहीं दिखाया तो अल्लाह मालिक के, मर के तो अल्लाह के घर जाना है ना। तो देख ले बदनसीब बिल्लो रानी, तुम इतने पाक जगह से भाग के आ गई। अल्लाह पाक तुम्हें पूछेगा, अल्लाह पूछे से बिल्लो, तेको अल्लाह पूछे से, तुमने बुढ़े को बुढ़ापे में बीच रास्ते में छोड़ दिया है। तो मेरे प्यारे प्यारे बच्चे, आप लोगों ने रखना अपना बहुत सारा ख्याल, दुआ में करना अपनी बहन को बहुत सारा याद। अल्लाह हाफिज़।